अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हसन महमूद आपको अपने चैनल पर खुशामदीद कहता है। आज हम इस वीडियो लेक्चर में कैपिटल पेमेंट्स, रेवेन्यू रिसीट्स और कैपिटल रिसीट्स के हवाले से डिटेल्ड डिस्कशन करेंगे। कॉमर्स के स्टूडेंट्स होने की हैसियत से आप लोग इस बात से बखूबी वाकिफ़ हैं कि कमर्शियल ट्रांजैक्शंस को दो बेसिक ट्रांजैक्शंस में डिवाइड किया जा सकता है, जिनमें पहली आउटफ्लो होती है और दूसरी इनफ्लो होती है। जब भी आप कोई बिजनेस सेट करते हैं, कोई भी कारोबार शुरू करते हैं, तो उसमें सबसे पहले फिक्स एसेट्स को परचेज किया जाता है और इसके साथ साथ करंट एसेट्स को परचेज किया जाता है, ताकि बिजनेस में इनको इस्तेमाल किया जा सके और इनकी बुनियाद पर आप कस्टमर्स को गुड्स या सर्विसेज प्रोड्यूस करके दे सकें। जब हम गुड्स को रीसेल पर्पस के लिए परचेज करेंगे और इसके साथ साथ हमें एक्सपेंसेस भी पे करने पड़ेंगे। इस तरह जब भी हम कैश पे करेंगे तो ये हमारा आउटफ्लो ऑफ फंड्स होगा, जबकि इसके मुकाबले में जब आप कस्टमर को गुड्स और सर्विसेज कैश या क्रेडिट बेसिस पर प्रोवाइड करेंगे तो इस सूरत में आपके पास पैसे आएंगे, तो ये सूरत हाल इनफ्लो ऑफ फंड्स कहलाएगी। नेक्स्ट अब हम कैपिटल एक्सपेंडिचर के हवाले से डिटेल में डिस्कशन करते हैं। ऐसा एक्सपेंडिचर जिसमें आप कोई भी फिक्स एसेट या परमानेंट एसेट परचेज करें वो आपका कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाता है, और इसके साथ साथ इससे जुड़े हुए तमाम एक्सपेंसेस भी कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाते हैं। क्योंकि फिक्स एसेट की वर्किंग लाइफ एक अकाउंटिंग पीरियड से ज़्यादा होती है, इसलिए इनका बेनिफिट भी एक अकाउंटिंग पीरियड से ज़्यादा अरसे के लिए हासिल किया जाता है। इसलिए इस तरह के तमाम अखराजात को सरमावी अखराजात कहा जाता है, यानी कैपिटल एक्सपेंडिचर कहा जाता है। यहाँ पर आपकी सहूलत के लिए लिस्ट बनाकर प्रोवाइड की गई है। इसमें सबसे पहले टेंजिबल फिक्स एसेट्स हैं, जिनमें सच एज फर्नीचर, प्लांट एंड मशीनरी वगैरह शामिल है। इसी तरह इनटेंजिबल फिक्स एसेट खरीदते हैं, जिनमें गुडविल है, पेटेंट्स, कॉपीराइट्स है, ट्रेडमार्क्स हैं, और इसके साथ साथ किसी भी फिक्स एसेट में एडिशन करते हैं और इस एडिशन के दौरान आप वेजेस पे करते हैं। जैसा कि अगर आप बिल्डिंग या कोई रूम प्रिपेयर कर रहे हैं, तैयार कर रहे हैं, उसमें लेबर को वेजेस पे करते हैं, तो ये एक्सपेंस फिक्स एसेट्स के साथ जुड़ा हुआ है। इसका बेनिफिट मोर देन वन अकाउंटिंग पीरियड है, इस वजह से इसको हम कैपिटल एक्सपेंस की कैटेगरी में शामिल करते हैं। इसके साथ साथ अगर आप फ्रेट पे करते हैं, इंस्टॉलेशन के चार्जेस पे करते हैं, प्लांट एंड मशीनरी को रनिंग कंडीशन में लाने के लिए या इसकी रजिस्ट्रेशन के एक्सपेंसेस पे करते हैं, तो ये सारे एक्सपेंसेस भी कैपिटल एक्सपेंडिचर कहलाएंगे। जबकि इसके साथ साथ अगर आप ओल्ड प्लांट एंड मशीनरी या कोई भी फिक्स एसेट खरीदते हैं या उसे रिप्लेस करते हैं और उस पर हैवी रिपेयर के एक्सपेंसेस पे करते हैं, जिससे उसकी वर्किंग लाइफ बढ़ जाती है, तो ऐसा एक्सपेंस भी कैपिटल एक्सपेंस कहलाता है। इसी तरह अगर आप फिक्स एसेट्स को परचेज करने के लिए लोन के लिए अप्लाई करते हैं, उसमें जो अखराजात आते हैं, लीज पर जो एसेट्स हासिल किए जाते हैं उसका प्रीमियम पे किया जाता है, ये भी आपका कैपिटल एक्सपेंस कहलाता है। जबकि रेवेन्यू एक्सपेंसेस ऐसे एक्सपेंसेस होते हैं जो बिजनेस में डेली बेसिस पर आप पे करते हैं ताकि बिजनेस को मेंटेन किया जा सके। रेवेन्यू एक्सपेंस का जो बेनिफिट होता है वो एक अकाउंटिंग पीरियड से कम होता है, यानी 12 माह से कम होता है। मिसाल के तौर पे आप हर माह मुलाजमीन को तनख्वाह देते हैं, बिजली गैस वगैरह का बिल पे करते हैं, तो ये तमाम अखराजात मालियाती अखराजात कहलाते हैं। अब यहाँ पर आपको लिस्ट प्रोवाइड की गई है, जिसमें लोडिंग, अनलोडिंग है, कैरेज है, फ्रेट है। जो आप डेली बेसिस पर परचेजेस करते हैं उस पर कैरेज या फ्रेट पे करेंगे, वो कस्टम ड्यूटी वगैरह, सैलरीज, कमीशन, एडवर्टीजमेंट, ये सारे के सारे आपके रेवेन्यू एक्सपेंसेस हैं। बिजनेस में इस तरह के तमाम अखराजात इसलिए अदा किए जाते हैं कि कारोबार को मेंटेन किया जा सके। मिसाल के तौर पर अगर आप बिजली का बिल अदा नहीं करेंगे तो आपको बिजली की फैसिलिटी प्रोवाइड नहीं की जाएगी। इसी तरह मुलाजमीन को जो आप हर माह तनख्वाह देते हैं, अगर वो आप नहीं देंगे तो मुलाजमीन आपके पास काम नहीं करेंगे। तो इस तरह हम कह सकते हैं कि इन एक्सपेंसेस का जो बेनिफिट होता है वो बहुत कम होता है। अब हम नेक्स्ट रेवेन्यू एक्सपेंस और कैपिटल एक्सपेंस के दरमियान डिफरेंस को देखते हैं। तो इनमें सबसे पहला जो डिफरेंस होता है और जो बेसिक डिफरेंस है दोनों में, वो टाइम पीरियड का है। रेवेन्यू एक्सपेंडिचर का जो बेनिफिट होता है वो शॉर्ट टर्म होता है। यहाँ आपकी वजाहत के लिए एक मिसाल दी गई है कि अगर आप चीज़ों को मंगवाते हैं और उसको किराया देते हैं
جب چیزیں آپ کے پاس پہنچتی ہیں تو اس کے کرائے کا بینیفٹ اسی وقت ختم ہو جاتا ہے، جبکہ اس کے مقابلے میں کیپٹل ایکسپنس ایسا ایکسپنس ہوتا ہے جس کا بینیفٹ 1 سال سے زیادہ ہوتا ہے۔ یہاں پر مثال کے طور پر اگر آپ آفس کے لیے فرنیچر خریدتے ہیں، اس طرح مشینری خریدتے ہیں، تو اس کی یوزفل لائف مور دین 1 اکاؤنٹنگ پیریڈ ہے۔ اس سے آپ 12 ماہ سے زیادہ عرصہ تک فائدہ حاصل کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد نیکسٹ ڈیفرنس یہ ہے کہ ریونیو ایکسپنسز کو ریگولر بیسس پر پے کیا جا رہا ہوتا ہے، یعنی روزمرہ کی بنیاد پر پے کیا جاتا ہے، جیسا کہ ہر ماہ بجلی، گیس اور تنخواہ اور دیگر اخراجات ادا کیے جاتے ہیں، جبکہ کیپٹل ایکسپنسز میں ایسا نہیں ہوتا۔ یہ روزمرہ کی بنیاد پر ادا نہیں کیے جاتے کیونکہ فکس ایسٹس کی اماؤنٹ ہیوی ہوتی ہے، اس لیے یہ ڈیلی بیسس پر نہیں پرچیز کیے جاتے۔ اس کے بعد نیکسٹ ڈفرینس یہ ہے کہ ریونیو ایکسپنس جب بھی آپ انکر کرتے ہیں، پے کرتے ہیں، تو اس کی وجہ سے کسی بھی فکس ایسٹ میں اضافہ نہیں ہوتا، جبکہ اگر آپ کیپٹل ایکسپنس انکر کرتے ہیں تو اس کی وجہ سے آپ کے فکس ایسٹ کی کوانٹٹی میں اضافہ ہوتا ہے یا اس کی ورکنگ کیپیسٹی میں اضافہ ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ڈفرینس یہ ہے کہ ریونیو ایکسپنس بزنس کو مینٹین کرنے کے لیے پے کیا جاتا ہے، جبکہ کیپٹل ایکسپنس میں فکس ایسٹس کی ورکنگ ایفیشنسی کو انکریز کرنے کے لیے پے کیا جاتا ہے۔ ہیوی ریپیئرز کی وجہ سے فکس ایسٹس کی کام کرنے کی صلاحیت بڑھ جاتی ہے۔ نیکسٹ ڈفرینس میں یہ بتایا گیا ہے کہ ریونیو ایکسپنسز کو پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ میں لکھا جاتا ہے تاکہ پروفٹ یا لاس کیلکولیٹ کیا جا سکے، جبکہ کیپٹل ایکسپنس ایسا ایکسپنس ہے جسے بیلنس شیٹ میں لکھا جاتا ہے کیونکہ آپ فکس ایسٹس کو پرچیز کر رہے ہوتے ہیں اور فکس ایسٹس کو بیلنس شیٹ میں لکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد ہم انہوں ایکسپنسز کو دیکھیں گے جنہیں ہم کیپٹل ایکسپنس کنسیڈر کریں گے یا ریونیو ایکسپنس کنسیڈر کریں گے۔ یہاں پر سارے ریونیو ایکسپنسز کو ان کی نیچر کی بنیاد پر اکٹھا کیا گیا۔ سب سے پہلی ٹرانزیکشن میں ایکس لمیٹڈ نے وائی لمیٹڈ کمپنی کو پیمنٹ کی ہے اور اس کے بعد انٹرسٹ پے کیا گیا ہے بزنس کی جانب سے، انکم ٹیکس، اور اس کے بعد ڈیمیجز پے کی گئے ٹرانسپورٹ کمپنی کی جانب سے پیسنجرز کو، اور اس کے بعد سیل ٹیکس کی لائبلٹی کے حساب سے اماؤنٹ پے کی گئی ہے۔ نیکسٹ کمیشن پے کیا گیا ہے کمپنی کی جانب سے ایجنٹس کو، اور اس کے بعد ڈیویڈنڈ پے کیا گیا ہے شیئر ہولڈرز کو۔ یہ تمام ریونیو ایکسپنس ہیں۔ ریونیو ایکسپنس ہونے کی وجہ یہ ہے کہ ان ایکسپنسز کی وجہ سے کسی بھی فکس ایسٹ میں انکریز نہیں ہوتا۔ دوسرے نمبر پہ ان ایکسپنسز کا جو بینیفٹ ہے وہ 1 سال سے کم پیریڈ کے لیے ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ سارے ایکسپنسز پروفٹ اینڈ لاس اکاؤنٹ میں ڈیبٹ سائڈ پہ لکھے جاتے ہیں، اور یہ ایکسپنسز بزنس کو مینٹین کرنے کے لیے پے کیے جاتے ہیں۔ تو آپ ان میں سے کوئی ایک وجہ لکھ دیں گے۔ نیکسٹ ہم بڑھتے ہیں کیپٹل ایکسپنسز کی جانب۔ اس میں سب سے پہلے ایکسپینڈیچر پے کیا گیا ہے لون حاصل کرنے کے لیے، اور اس کے ساتھ رجسٹریشن آف ٹریڈ مارک کے ایکسپنسز پے کیے گئے ہیں۔ نیکسٹ لیگل ایکسپنسز پے کیے گئے ہیں لیز کی رینیول کے حوالے سے۔ یہ سارے کیپٹل ایکسپنسز ہیں۔ ان کی بیسک ریزن یہ ہے کہ ان کا بینیفٹ 1 اکاؤنٹنگ پیریڈ سے زیادہ ہوتا ہے اور یہ ریگولر بیسس پر پے نہیں کیے جاتے بزنس میں، اور ان کی وجہ سے یا تو فکس ایسٹ کی ایفیشنسی میں انکریز ہوتا ہے یا پھر فکس ایسٹ کو پرچیز کیا جا رہا ہوتا ہے پرماننٹ بیسس پر، اور انہیں بیلنس شیٹ میں لکھا جاتا ہے۔ اس کے بعد نیکسٹ ٹرانزیکشن میں اے نے ٹرانسفر کی ہے بی کو پراپرٹی، اور اس وجہ سے کی ہے کہ جب تک اے زندہ رہے گا بی اس کو پیمنٹ کرتا رہے گا، تو یہ کیپٹل ریسیٹ ہے۔ اس میں فکس ایسٹ جو کہ پراپرٹی ہے اے نے بی کو دی ہے، وہ ٹرانسفر کی ہے، تو ہم اسے سیل کنسیڈر کریں گے۔ اس سیل کی وجہ سے اس کو اینول بیسس پر جو اماؤنٹ آئے گی وہ کیپٹل ریسیٹ کنسیڈر کی جائے گی۔